अस्सलाम वालेकुम डिफेंसर्स फ्रेंड्स, आइडिया वीकली में पाकिस्तान के शाहपर 3 ड्रोन के नेवल वर्जन की खबर पर बात करेंगे। इसके अलावा बांग्लादेश के तारीख में पहली मर्तबा पाकिस्तान आर्मी के साथ स्टाफ लेवल मुज़ाकरात, कमान किश 1 और 2 की एक साथ अकिंजी ड्रोन से टेस्टिंग और पाकिस्तान के लिए आने वाले अरसे में किसी भी किस्म की कंफ्लिक्ट में इसकी अफादियत को भी डिस्कस किया जाएगा। इसके अलावा गुज़श्ता हफ्ते होने वाली अहम डिफेंस डेवलपमेंट्स भी इस वीडियो में शामिल होगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, पाकिस्तान की ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशंस के तैयार किए जाने वाले शाहपर 3 ड्रोन के नए नेवल स्पेसिफिक वेरिएंट की कंप्यूटर जनरेटेड इमेजेस सामने आई हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान नेवी की जानिब से इस ड्रोन को पाइमेक यानी पाकिस्तान इंटरनेशनल मैरीटाइम एग्जीबिशन एंड कॉन्फ्रेंस 2025 के मौके पर बाकायदा रिवील किया जाएगा। शाहपर 3 ड्रोन के इस नेवल वेरिएंट के बारे में जारी करदा इन CGI इमेजेस में इस ड्रोन को खास तौर पर 2 सोनोबॉय पार्ट्स के साथ देखा गया है, जबकि ये टोटल 8 एक्टिव पैसिव सोनोबॉयज को लॉन्च करने की सलाहियत की हामिल है। इसके अलावा इस पर 2 GIDS के ही तैयार करदा लाइट वेट टॉर्पीडोज को भी कैरी किया जा सकता है, जबकि इस पर सिंथेटिक अपर्चर रेडार भी प्रोवाइड किया जा रहा है जो तकरीबन 60 किलोमीटर की रेंज रखता है। इसके अलावा इस पर वक्त जरूरत कम्युनिकेशन या इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस जैसे पेलोड भी कैरी किए जा सकते हैं और इस पर पाकिस्तान का मकामी सतह पर तैयार किए जाने वाला जुमर 3 हाई डेफिनेशन इलेक्ट्रो ऑप्टिकल और इंफ्रारेड सेंसर का इस्तेमाल किया जाएगा। गो के शाहपर 3 ड्रोन के एयरफोर्स और आर्मी वर्जन को आइडियाज दिफाई नुमाइश के मौके पर पहली मर्तबा रिवील किया गया था, ताहम इस ड्रोन की अभी तक कोई फॉर्मल फर्स्ट फ्लाइट कंडक्ट नहीं की जा सकी। फ्रेंड्स, तो कंपनी बेकर ने अपने कमान किश 1 मिनी स्मार्ट क्रूज मिसाइल को अकिंजी ड्रोन से कामयाबी से पहली मर्तबा लाइव फायर टेस्टिंग से गुजारा है। रीसेंट टेस्टिंग के दौरान कमान किश 1 AI पावर्ड मिनी स्मार्ट क्रूज मिसाइल ने डाइव टेस्ट के साथ साथ एरियल टारगेट को भी फिजा में हिट करने का कामयाबी से मुजाहरा किया है। गो के कमान किश 1 की एयर टू ग्राउंड 200 किलोमीटर बताई जाती है, ताहम एरियल टारगेट्स को इंटरसेप्ट करने की रेंज अभी तक डिस्क्लोज नहीं की गई। ताहम हमारी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक अगर कमान किश 1 एरियल टारगेट के कोऑर्डिनेट्स रियल टाइम में अकिंजी ड्रोन या दीगर एसेट से हासिल कर सकता है, तो इस सूरत में इसकी 200 किलोमीटर की भी एरियल टारगेट्स को हिट करने की रेंज यकीनी तौर पर हासिल की जा सकती है। कमान किश 1 35 किलोग्राम वजनी है, जबकि इस हल्के वजन की बदौलत ये मिनी स्मार्ट क्रूज मिसाइल बेकर के ही तैयार करदा TB2 ड्रोन, TB3 और अकिंजी के साथ बवक्त जरूरत इस्तेमाल किया जा सकता है। फ्रेंड्स, गो के पाकिस्तान भी TB2 और अकिंजी ड्रोन का ऑपरेटर है, लिहाजा पाकिस्तान की जानिब से तुर्किया से कमान किश 1 और कमान किश 2 मिनी स्मार्ट क्रूज मिसाइल्स का हसूल पाक फिजाइया के जेर इस्तेमाल TB2 और अकिंजी ड्रोन को नई और स्टैंड ऑफ रेंज प्रोवाइड करेगी। फ्यूचर के किसी भी कंफ्लिक्ट में पाकिस्तान इन ड्रोन्स को भी अपनी फिजाई हदूद के अंदर रहकर लॉन्ग रेंज पर इस किस्म के स्मार्ट क्रूज मिसाइल्स को लॉन्च करने के लिए इस्तेमाल कर सकता है, जो न सिर्फ बवक्त जरूरत एरियल थ्रेट्स बल्कि ग्राउंड टारगेट्स को भी पिन पॉइंट एक्यूरेसी से AI पावर्ड टेक्नोलॉजी की बदौलत निशाना बना सकते हैं। लिहाजा इस किस्म के ड्रोन्स के साथ साथ मिनी स्मार्ट क्रूज मिसाइल का हसूल यकीनी तौर पर पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस को आने वाले अरसे की किसी भी कंफ्लिक्ट में एडवांटेज और ऑपरेशनल फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करेगा। याद रहे कि कमान किश 2 की रेंज तकरीबन 300 किलोमीटर बताई जाती है, जबकि कमान किश 1 अगर 200 किलोमीटर की रेंज रखता है, तो ये इस किस्म के ड्रोन्स को लीथल और प्रोटेक्टेड एयर स्पेस पर रहते हुए लॉन्ग रेंज स्टैंड ऑफ वेपन रेंज प्रोवाइड करेंगे। फ्रेंड्स, पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान तारीख में पहली मर्तबा आर्मी टू आर्मी स्टाफ लेवल टॉक्स कल रावलपिंडी में मुनक्किद होंगी। इस सिलसिले में बांग्लादेश का एक आला सतही वफ्द, जिसको मेजर जनरल हेड कर रहे हैं, आज ही पाकिस्तान पहुंचा है। ख्याल रहे कि पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस के चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद ने हाल ही में अपना बांग्लादेश का ऑफिशियल दौरा किया था, जहाँ उनके हाई लेवल मिलिट्री टू मिलिट्री ऑफिशियल्स के साथ मीटिंग्स और बातचीत हुई थी। बांग्लादेश के मार्जे वजूद में आने के बाद से ये पहला मौका है कि बांग्लादेश की आर्मी की जानिब से पाकिस्तान की आर्मी के साथ आर्मी टू आर्मी स्टाफ लेवल टॉक्स हो रही हैं।
برازیل کے بارے میں اطلاعات ہے کہ وہ ترکیہ سے تلپر نامی انفینٹری فائٹنگ وہیکل اکوائر کرنے سے متعلق پاسبلٹیز کو ایکسپلور کر رہا ہے۔ برازیل اپنی آرم فورسز کی ریکوائرمنٹ کے پیش نظر گزشتہ کافی عرصے سے انفینٹری فائٹنگ وہیکل کی تلاش میں ہے، اور اس مقصد کے لیے ترکیہ نے اپنی تلپر انفینٹری فائٹنگ وہیکل برازیل کی آرمی کے لیے اب سے کچھ عرصہ پہلے برازیل میں ہونے والی دفاعی نمائش کے دوران بھی پریزنٹ کی تھی۔ ادھر ترک کمپنی BMC کی تیار کردہ التوگ نیو کامبیٹ ریڈی وہیکل کو بھی ٹرکش آرم فورسز کی سروس میں باقاعدہ شامل کر دیا گیا ہے۔ ترکیہ کی جانب سے شارک 135 ایساسان کی نیکسٹ جنریشن گن ٹرٹ سے اکپ اس وہیکل کو ہائیلی ایڈوانسڈ اور ٹیکٹیکل بیٹل فیلڈ کے لیے آئیڈیل قرار دیا گیا ہے، اور یہ وہیکل اب اپنی پریسیشن، پروٹیکشن اور لیتھیلٹی کی بدولت ٹرکش آرم فورسز میں آنے والے عرصے میں سرو کرے گی۔ تاہم تلپر بنیادی طور پر ایک ہیویئر کلاس کی انفینٹری فائٹنگ وہیکل ہے جو بنیادی طور پر ٹینک شیسی پر بیسڈ ہے۔ تاہم التوگ دراصل 8x8 ویلڈ آرمرڈ وہیکلز پر بیسڈ ہے، اور یہ ٹروپس کو کوئک ڈپلائمنٹ اور لانگ رینج کے ساتھ ساتھ تیزی سے ایک جگہ سے دوسری جگہ ڈپلائی کرنے کے لیے کارآمد ہے۔ فرینڈز، چین کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ وہ اپنے Z-20 یوٹیلیٹی ہیلی کاپٹر کا نیا اسٹیلتھ ورژن بھی ٹیسٹ کر رہا ہے۔ چین کے Z-20، جس کو امریکی ساختہ بلیک ہاک کے ہم پلہ قرار دیا جاتا ہے، اس کے پہلے ہی کئی مختلف ویریئنٹس متعارف کرائے جا چکے ہیں، جس میں آرمی اسپیسیفک ویریئنٹ کے علاوہ حال ہی میں متعارف کرائے جانے والا Z-20T یوٹیلیٹی پلس کامبیٹ ہیلی کاپٹر ورژن اور نیول اسپیسیفک ویریئنٹ قابل ذکر ہے۔ اب ریسنٹ رپورٹس کے مطابق چین کی جانب سے اسی Z-20 پر بیسڈ اسٹیلتھ ورژن بھی تیار کیا جا رہا ہے، جس کے بارے میں حال ہی میں کچھ امیجز سوشل میڈیا پر سامنے آئی ہیں۔ فرینڈز، ترک کمپنی بیکر نے اپنے ہیوی اکینجی ڈرون کے ساتھ پہلی مرتبہ ایک اور ترک کمپنی ایسلسان کے تیار کردہ الیکٹرانک وارفیئر سسٹمز پارٹ کو باقاعدہ ٹیسٹ فلائی کیا ہے۔ ان سسٹمز کی اس ڈرون کے ساتھ انٹیگریشن کے بعد ان الیکٹرانک وارفیئر پارٹس کو پہلی مرتبہ ٹیسٹ فلائی کیا گیا ہے، جو دراصل ترکیہ کے ڈرونز کے لیے تیار کیے جانے والے نئے الیکٹرانک وارفیئر ایسٹس کی ویلیڈیشن اور فیوچر میں الیکٹرانک وارفیئر کیپیبلٹی کو فردر انہینس کرنے کا باعث بنے گی۔ خیال رہے کہ ترکیہ کے اس ٹیسٹ فلائٹ میں ایساسان کے تیار کردہ 2 ڈیفرنٹ الیکٹرانک وارفیئر ایسٹس پارٹ کو ٹیسٹ فلائی کیا گیا ہے، جن میں سے ایک اینٹیڈوٹ 2 الیکٹرانک اٹیک جبکہ دوسری اینٹیڈوٹ 2 یعنی الیکٹرانک سپورٹ پارٹ تھی۔ خیال رہے کہ اس قسم کے الیکٹرانک وارفیئر پارٹس ان ڈرونز کو نہ صرف ایڈوانس سچویشن اویئرنیس بلکہ الیکٹرانک وارفیئر کی ڈومین میں دشمن کے ڈفرنٹ کمیونیکیشن ایسٹس کو ڈسٹرپٹ یا ناکارہ بنانے کے لیے بوقت ضرورت استعمال میں لائے جا سکتے ہیں۔ اس قسم کی کیپیبلٹی انمینڈ کامبیٹ ایریل وہیکل کو روایتی انٹیلیجنس، سرویلنس، ٹارگٹ ایکوزیشن اور انگیجنگ کے ساتھ ساتھ الیکٹرانک وارفیئر کیپیبلٹی پرووائڈ کرے گی، اور ترکیہ کی جانب سے آنے والے دنوں میں اس ڈرون کے دیگر یوزرز کو بھی یہ سسٹم ایکسپورٹ کیے جا سکتے ہیں۔ ترکیہ کی ایسلسان نے اینٹیڈوٹ سیریز کے ہی منی الیکٹرانک وارفیئر پارٹس بھی متعارف کرائی ہیں، جو اس سے ہلکے TB2 ڈرون کے ساتھ بھی انٹیگریٹ اور استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ فرینڈ، ساؤتھ کوریا نے اپنی نیوی کے لیے مزید 6 نئے میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ کی انیشیل ریکوائرمنٹ کو آؤٹ لائن کیا ہے۔ ساؤتھ کورین سورسز کے مطابق ساؤتھ کوریا کی نیوی 6 مزید نئے میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ اکوائر کر سکتی ہے، اور اس مقصد کے لیے بوئنگ کے P-8A ایمبریئر کی جانب سے پرپوز کیے جانے والے ڈیزائن کے ساتھ ساتھ کوریا ایروسپیس انڈسٹریز کی جانب سے بھی اپنا میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ اس مقصد کے لیے آفر کیا جا سکتا ہے۔ ساؤتھ کوریا پہلے ہی بوئنگ کے تیار کردہ P-8A پوسائیڈن میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ استعمال کر رہی ہے، جبکہ ساؤتھ کورین نیوی کی جانب سے 2018 کے کانٹریکٹ کے تحت ٹوٹل 6 P-8A سبمرین ہنٹرز امریکی کمپنی بوئنگ سے آرڈر کیے گئے تھے، اور اس سلسلے کا ابتدائی بیچ ساؤتھ کوریا کو 2024 میں ڈیلیور کیا گیا تھا، جبکہ مزید 3 کی ڈیلیوریز بھی 2024 کے اینڈ اور 25 کے اوائل کے لیے پلان تھی۔ ہماری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق ساؤتھ کوریا کی جانب سے اپنی نیوی کے لیے بوئنگ کے ہی P-8A پوسائیڈن میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ کی ایکوزیشن متوقع ہے، کیونکہ سروس اس سے پہلے ہی بوئنگ کے تیار کردہ ان طیاروں کو استعمال کر رہی ہے۔ فرینڈز، آئیڈیا ویکلی میں بس اتنا ہی۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو گزشتہ ہفتے ہونے والی اہم ڈیفنس ڈیولپمنٹس کے بارے میں بہت کچھ جاننے کا موقع ملا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔